अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 10 अक्टूबर 2025 है, जुमे का दिन है। जिस वक़्त मैं बोल रहा हूँ, इस वक़्त हिंदुस्तान, पाकिस्तान बरे-सग़ीर में, मशरिक़-ए-वुस्ता में और नॉर्थ अफ्रीका में सुबह का आगाज़ हो रहा है। मेरे सामने बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, अफ़गानिस्तान से है, हिंदुस्तान से है और मशरिक़-ए-वुस्ता से है। फॉर इंस्टेंस ऐसा लगता है कि सुहेल आफरीदी, जिन्हें इमरान खान ने चीफ़ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के लिए नॉमिनेट किया था, उनका रास्ता रोकने के लिए पूरा का पूरा चौधरी निज़ामुद्दीन का सिस्टम जो है, वो हरकत में आ चुका है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने गुज़िश्ता 24 घंटों में अफ़गानिस्तान में काबुल के अंदर एक ऐसे वक़्त में फ़ज़ाई हमला किया, जब अफ़गानिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर अमीर खान मुत्तकी जो हैं, वो कई दिन के दौरे पे दिल्ली में हिंदुस्तान के अंदर मौजूद हैं। इस हमले में ये दावा किया गया है कि अफ़गान जो टीटीपी है, उसके एक बहुत इम्पोर्टेंट लीडर जो हैं, उन्हें हलाक कर दिया गया है। दूसरी तरफ मशरिक़-ए-वुस्ता से जो बज़ाहिर अच्छी खबर है, वो ये है कि इस्राईली कैबिनेट के इजलास के बाद इसराइल की हुकूमत ने फ़ौरी तौर पे सीज़ फायर का हुक्म दे दिया है। ताहम इसके हवाले से बहुत से शकूक बाकी हैं। पाकिस्तान के जमात-ए-इस्लामी के रहनुमा जनाब सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, जो जमात-ए-इस्लामी छोड़ने का फ़ैसला कर चुके हैं, ग़ालिबन जब वो गए थे फ्लोटिला में, तभी उन्होंने उसे छोड़ने का फ़ैसला कर लिया था, रिज़ाइन कर दिया था सितंबर में। उन्होंने एक बहुत अहम, बहुत ही फ़ार रीचिंग कॉन्सिक्वेंस का इंटरव्यू दिया है पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविज़न पर एंकर पर्सन जनाब हामिद मीर साहब को। इन तमाम डेवलपमेंट्स और इनके क्विक क्विक एनालिसिस की तरफ मैं चलना चाहूँगा। लेकिन इसकी तरफ चलने से पहले मैं आपको एक छोटा-सा किस्सा सुनाना चाहता हूँ, ख़ासा इंटरेस्टिंग किस्सा है। वो किस्सा कुछ इस तरह से मैंने पढ़ा था कहीं कि बहुत पुराने ज़माने में जब रुपए की ख़ासी कीमत होती थी, इतने बुरे हालात नहीं थे पाकिस्तानी रुपए के, तो एक शख़्स एक हलवाई के पास पुराने लाहौर के अंदर गया और उसे कहने लगा, क्योंकि हलवाई के सामने जो ट्रे होती है, आपको पता है वो गोल्डन रंग की एक ट्रे होती है, तो उसने कहा कि ऐसा करो कि इसमें ₹5 के लड्डू डालो। उसने डाल दिए। उसने कहा अब इसमें ₹5 या ₹10 के गुलाब जामुन डालो। उसने डाल दिए। उसने कहा अब इसमें पेड़े डालो। उसने पेड़े डाल दिए। फिर उसने कहा इसमें ₹10 की बर्फ़ी डालो। उसने वो डाल दिया। फिर कहा गुलूकंद डालो, वो भी डाल दिया। फिर उसने कहा इसमें अब बहुत सा जो है ना ख़ालस किस्म का दूध डालो, शीरा-वीरा वो भी डाला। फिर उसने कहा अब इसको घोटो, अब इसको हिलाओ। जब उसने घोटा, हिला लिया, सब मिक्स कर लिया, तो कहने लगा इसमें से ₹1 का मुझे दे दो। ये जो किस्सा है पुराने लाहौर के हलवाई का, ये मैं उन तमाम लोगों के नाम करता हूँ जो हर दफ़ा कुछ ना कुछ कमेंट लिखते हैं इस यूट्यूब की वीडियो के ऊपर कि डॉक्टर साहब छोटी वीडियो क्या करें, 12 मिनट की करें, 13 मिनट की करें, 14 मिनट की करें। भाई आपको 14 मिनट की वीडियो देखनी है, आप 14 मिनट के बाद देखना बंद कर दें। ये को पूरी वीडियो कोई भी नहीं देखता। मैंने देखा है बहुत से लोग कह रहे हैं पूरी वीडियो देखते हैं। आप एक छोटी-सी माइनॉरिटी में हैं। यूट्यूब का जो वर्ल्ड वाइड स्टैटिस्टिक है, वो ये है कि 30% से अच्छी वीडियोज़ को 30% से 60% तक में देखा जाता है। बहुत ही कम वीडियोज़ होती हैं जिन्हें कोई 60% देखता है। बहुत अच्छी अगर एवरेज अगर बहुत लोग देखते हैं, तो तकरीबन 50-55% होती है। इस यूट्यूब चैनल को ऑन एन एवरेज 55% देखा जाता है। उसमें भी थोड़ी-सी मेहरबानी है वो 55% से असल में ज़्यादा हो, बिकॉज़ भाई लोग आपको पता है मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं, इतना प्यार करते हैं, इतना दस्ते शफ़क़त उनका है कि उनकी टीम्स 24 घंटे इस यूट्यूब की वीडियो का इंतज़ार कर रही होती हैं। ऐन इस वक़्त जब मैं बोल रहा हूँ, वो इसमें आर्टिफ़िशियली ट्रैफ़िक जनरेट करते हैं बॉट्स की मदद से, फिर उसे गिराते हैं। जितनी देर तक वीडियो चलती है, पहले 1 घंटे तक, 60 मिनट तक वो मुसलसल ये काम करते रहते हैं, जिससे यूट्यूब के एल्गोरिदम को ये सिग्नल जाता है कि इस यूट्यूब चैनल के यूजुअल व्यूअर्स जो हैं, वो इस वीडियो में इंटरेस्ट नहीं ले रहे। ये वो साइंटिफिक रियलिटी है जो मुझे पता है और मुझे बताई गई है, जिसकी वजह से मैं गाहे-बगाहे आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को आखिर तक देखें या ज़्यादा से ज़्यादा देखें, क्योंकि आप भाई लोगों की ये जो चालाकियाँ हैं, इन्हें नाकाम बनाने में और इस यूट्यूब चैनल को ज़िंदा रखने में आप एक इम्पॉर्टेंट कलीदी रोल जो है, वो प्ले कर सकते हैं। अब डेवलपमेंट्स की तरफ चलें, जैसा कि मैंने पिछले वीलॉग में इस खतरे का इज़हार किया था कि इमरान खान ने सुहेल आफरीदी को नॉमिनेट करके अली मोहम्मद सॉरी गंडापुर साहब को हटा के और सुहेल आफरीदी को नॉमिनेट करके इमरान खान ने जो फैसला किया है, वो बहुत बड़ा फैसला है, दलेराना फैसला है, लेकिन ये एक बड़ा मुश्किल और चैलेंजिंग फैसला है, बिकॉज़ इसके आगे के मरहले और इसका रिज़ल्ट क्या निकलता है, उसके बारे में ठीक तरह से प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। और मैंने इस खदशे में कहा था कि पहला जो सबसे बड़ा चैलेंज है, वो ये कि क्या उन्हें सुहेल आफरीदी को एक
चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा की हैसियत से हलफ उठाने भी दिया जाएगा या नहीं उठाने दिया जाएगा। अब सिस्टम के अंदर से जो आवाज़ें आई हैं, जो रिएक्शन और रद्द-ए-अमल आया है, जिस तरह से अता तारड़ साहब ने उसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है, जिस तरह से गवर्नर साहब कह रहे हैं कि मुझे अभी तक गंडापुर का रेज़िग्नेशन ही नहीं मिला, और जिस तरह से बाकी सारा रद्द-ए-अमल है, उससे बात वाज़ेह है कि सिस्टम जो है चौधरी निज़ामुद्दीन का, वो कमर बस्ता हो गया है कि किसी भी तरह से सुहेल आफरीदी को खैबर पख्तूनख्वा का चीफ मिनिस्टर हमने मुंतखब नहीं होने देना। लेकिन इसमें जो सबसे सिग्निफिकेंट चीज़ है, वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से है कि जब औरकज़ई के फ़ौजी अफ़सरों और जवानों के जो वहाँ पे जाँ बहक हुए, उनके जनाज़े में वहाँ पहुँचे, तो उन्होंने एक से ज़्यादा शख़्स से उन्होंने ग़ालिबन वहाँ पे ये कहा। ये बात बैरिस्टर शहज़ाद अकबर ने अपने वीलॉग में भी उसका ज़िक्र किया है, और भी लोग इसका ज़िक्र कर रहे हैं कि आर्मी चीफ़ ने कहा कि ये शख़्स जिसको इमरान खान ने नॉमिनेट किया है, इसे किसी भी तरह से हमने चीफ मिनिस्टर नहीं बनने देना, बिकॉज़ ये जिन लोगों का हम जनाज़ा पढ़ने के लिए आए हैं, ये उनके खिलाफ है। अच्छा, अब हो सकता है ये बात तो ज़ाहिर है, अब एक सिंगल पर्सन या ये 1 या 2 पर्सन से सोर्स से हमें पता चली है, इसकी सदाकत को तो हम 100% वेरीफ़ाई नहीं कर सकते कि आर्मी चीफ़ ने वाक़ई ऐसा कहा है या नहीं कहा। लेकिन सिस्टम के अंदर से जो रिएक्शन जनरेट हो रहा है, उसे देख के और आने वाले चंद दिनों के अंदर जो कुछ होगा, उससे हमें इस चीज़ की सदाकत का पता चल जाएगा। ताहम पाकिस्तान के सो कॉल्ड जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, जनाब अता तारड़ साहब, उन्होंने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि सुहेल आफरीदी एक दहशतगर्द है। वैसे उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान भी एक दहशतगर्द है। उन्होंने कहा कि ये सब लोग जो दहशतगर्दी कर रहे हैं, ये उनके फैसिलिटेटर हैं, और सुहेल आफरीदी को चीफ मिनिस्टर बनाया ही इसलिए जा रहा है कि दहशतगर्दी को प्रमोट करे, और गंडापुर को हटाया इसलिए गया है कि जिस तरह से दहशतगर्दी करवानी थी, उसमें वो जो है मददगार साबित नहीं हो रहा। तो अता तारड़ साहब की इस पोजीशन के बाद भी सिस्टम की जो सूरत हाल है, वो खासी खुल के आपके सामने आ जाती है। अब सवाल ये पैदा होता है अंडर द सर्कमस्टांसेस, ये मैंने बैरिस्टर शहजाद से भी मैंने ये डिस्कस किया, बहुत इंटरेस्टिंग, मैंने उनसे ये चीज़ समझनी चाहिए, उनके इनसाइट से आई एम ग्रेटफुल टू हिम। कुछ पहले भी मुझे था अंदाज़ा, लेकिन अब और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर हो गया है कि इमरान खान ने जब गंडापुर को हटाया और उसकी जगह सुहेल आफरीदी को उन्होंने नॉमिनेट किया, इमरान खान कोई बच्चे नहीं हैं। इमरान खान को बखूबी अंदाज़ा है कि सिस्टम अपना पूरा ज़ोर लगाएगा और सुहेल आफरीदी को चीफ मिनिस्टर नहीं बनने दिया जाएगा। इसका मतलब क्या है कि इमरान खान इस इवेंचुअलिटी के लिए और इस फेलियर के लिए तैयार हैं। क्यों? इसलिए कि उन्होंने इस पे बहुत ज़्यादा एज़ पर एनालिसिस सोच विचार किया है, और उस नतीजे पे पहुँचे हैं कि एक इस तरह की गवर्नमेंट और इस तरह का चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा का, जिसके होते हुए खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के ऊपर मिलिट्री ऑपरेशन हो, उनके ऊपर ड्रोन स्ट्राइक्स हों, वो खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जड़ें काटने के मतरादफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी को, उसकी सियासी हैसियत को खैबर पख्तूनख्वा में ख़त्म किया जा रहा है। अगर चौधरी निज़ामुद्दीन चाहते हैं कि कोई मुख्तलिफ पार्टीज़ के ज़रिए ये पीटीआई का फॉरवर्ड ब्लॉक या धड़ा बना के अपना ही चीफ मिनिस्टर ले आएँ, तो 100 बिस्मिल्लाह, कम से कम लोगों को पता होगा कि ये इमरान खान का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चीफ मिनिस्टर नहीं है। जो मैंने आपको एक दिन पहले बात कही थी, उसमें बड़े बड़े इंटरेस्टिंग कमेंट्स लोगों के देखे। मैं अमेरिकन पॉलिटिक्स के हवाले से बात कर रहा था कि यहाँ पर भी रिपब्लिकन पार्टी जो है, उसकी बसलसल ये कोशिश रही है कि डेमोक्रेट्स जब भी हुकूमत में आते हैं, उन्हें गवर्न न करने दिया जाए, और उसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे कब्जा, कांग्रेस के अंदर फिलीबस्टर्स का इस्तेमाल और मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने की। तो जिस तरह से यहाँ पर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में उसके उसको मैंने एक्सप्लेन किया था कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्न नहीं कर पा रही, और इमरान खान इस सूरत हाल को ख़त्म करना चाहते हैं। अब अगले अगले आने वाले चंद दिनों में जो कुछ हमारे सामने होगा, उससे हमें पता चलेगा कि जनरल साहब जो हैं वो कितने कमर बस्ता हैं। वाकई उन्होंने औरंगज़ई के जनाजे में इस किस्म की बात उन्होंने की है कि उन्होंने नहीं की है। अब जब हम औरंगज़ई के जनाजे की जो उसका उसका जो दुख है, उसका जो गम है, उसके अंदर जो एक पेन है, उसे हम देखते हैं, तो हमें बात बड़ी अच्छी तरह से समझ आती है कि 11 अफसर और जवान, जिनमें एक लेफ्टिनेंट कर्नल और एक मेजर साहब भी शामिल हैं, उसमें 9 जो हैं वो सिपाही हैं, उनका इस तरह से एक ही हादसे में जो है उनका जाँ बहक होना, ना सिर्फ अफ़वाज पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए, पूरे निज़ाम के लिए एक बहुत बड़ा तकलीफ़ दह किस्म का झटका है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो कुर्बानियाँ ये लोग दे रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि ये अफ़सर और ये जवान जो हैं पूरे सच्चे दिल से, सिंसेरिटी के साथ
ایک مقصد کی تحت اپنی زندگی کی قربانیاں دے رہے ہیں، لیکن اوورآل جو پولیٹیکل پیراڈائم ہے اس میں ان کی قربانیاں کیا مدر لینڈ کو اور پاکستان کو سرو کر پا رہی ہیں؟ آپ لوگ میں سے جو لوگ مجھے بہت پرانا دیکھ رہے ہیں 2022 سے، آپ کو شاید یاد ہوگا کہ میں نے گیلیلیو کا نام لینا شروع کر دیا تھا کہ جو اٹیلین سائنٹسٹ تھا، میں اپنے آپ کو ایسا محسوس کرتا ہوں کہ میں گیلیلیو کی طرح میری صورتحال ہو چکی ہے۔ گیلیلیو بیچارے کا قصور اتنا تھا کہ گیلیلیو کی کہتا تھا، وہ کہتے تھے کہ زمین جو ہے وہ سورج زمین کے گرد نہیں گھومتا، زمین سورج کے گرد گھومتی ہے۔ ان کا میتھمیٹیکل انالیسس یہ کہتا تھا، لیکن چرچ نے، چونکہ چرچ کی پوزیشن یہ تھی کہ نہیں، زمین کے گرد سورج چاند ستارے گھومتے ہیں، اس لیے ان گلیلیو کی زندگی مشکل میں تھی۔ یہ اور بات ہے کہ اب ہم سب جانتے ہیں کہ گلیلیو سچ بول رہے تھے، ان کو صحیح پتا تھا، چرچ کو نہیں پتا تھا۔ ہمارے کیس میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ ہم جس طرح سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، جیسے میں دیکھتا ہوں، مجھے ایک سچائی، ایک حقیقت، ایک ٹروتھ نظر آ رہا ہوتا ہے، اور پاکستان کا جو نظام ہے چودھری نظام الدین کا، وہ اس سچائی کو، اس حقیقت کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ مجھے اپنے تمام تر ہسٹوریکل انالیسس سے بالکل کلیئر نظر آ رہا ہے کہ ٹرائبل ایریاز کے اندر ہم یہ 21 برس سے، 2004 سے ہم باقاعدہ جنگ کر رہے ہیں، 21 برس سے جو ہم جنگ کر رہے ہیں، اس کا کوئی بھی پازیٹیو نتیجہ پاکستان کی ریاست کے لیے، معاشرے کے لیے، لوگوں کے لیے نہیں نکل سکتا۔ 1 لاکھ سے کم و بیش بھی 1 لاکھ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس جنگ و جدل میں ہلاک ہو چکے ہیں، جس میں ہزاروں افسر ہیں، ہزاروں جوان ہیں، پیراملٹری ہے، پولیس ہے۔ اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکل پا رہا، اور اس کا کوئی رزلٹ جو ہے وہ نہیں نکل پائے گا۔ اور جو ہمارے جنرل صاحبان ہیں، اور جو ہمارے طاقتور پولیٹیکل ایلیٹ ہیں، ان کو بھی اچھی طرح سے پتہ ہے، کسی غلط فہمی میں نہ رہیں کہ وہ کوئی کنفیوزڈ ہیں، ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکل سکتا، لیکن ان کے سیاسی مفادات اس قسم کے ہیں، ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ اس طرح سے سرو ہو رہے ہیں کہ وہ اس جنگ و جدل کو جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ وہ کانٹیکسٹ ہے جس میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ایسے وقت میں جب افغان فارن منسٹر امیر خان متقی دلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بڑا وارملی وہاں پہ ایمبریس کیا جا رہا ہے، پاکستان ایئر فورس کابل کے درمیان میں ایک سو فال جس جگہ کا نام عبدالحق اسکوائر ہے، وہاں پر 2 3 بام ڈراپ کرتے ہیں، بڑا شدید قسم کا فضائی حملہ کرتے ہیں، جس میں کہا جاتا ہے کہ نور ولی نور ولی محسود جو ایک ٹی ٹی پی کے لیڈر ہیں، جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ملا فضل اللہ کے بعد یہ سب سے امپورٹنٹ لیڈر تھے، ان کو تباہ کر دیا گیا، ان کو مار دیا گیا ہے، وہ اس میں جان بحق ہوئے ہیں۔ ذبی اللہ مجاہد جو اسپوکس پرسن ہے افغان طالبان کے، انہوں نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ دیا کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ کوئی بم بلاسٹ ہوا ہے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کیا ہوا ہے، ایئر اٹیک ہوا ہے، پاکستان نے کیا ہے، کوئی انہوں نے ابھی تک اس کو آفیشیلی کنفرم نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، لیکن پاکستان سے ریلیٹڈ جو ویب سائٹس ہیں، اور بعض انٹرنیشنل ویب سائٹ میں اس کی بہت سی ڈیٹیلز جو ہیں وہ دی گئی ہیں کہ یہ کیسے نور ولی محسود جو ہیں سوری، یہ کراچی میں بھی رہے، اور یہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان میں ٹی ٹی پی کے ایک لیڈر تھے، اور اس کو ایک طرح سے یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے، واقعی کامیابی ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ ہر دفعہ جب اس قسم کا کوئی خبیث جو ہے وہ مارا جاتا ہے، تو اس کے بعد ہماری سائڈ سے یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑا ٹارگٹ تھا، بڑا ہی امپورٹنٹ بندہ اور ٹارگٹ مار ڈالا ہے۔ اس کو سن کے کئی دفعہ مجھے ایسا لگا، اب تو خیر میں تھوڑا سا میچور ہو گیا ہوں، لیکن جب میں میچور نہیں ہوا تھا زمانہ بلوغت کے اندر، مجھے لگتا تھا کہ واقعی ہم نے کوئی بہت بڑی اچیومنٹ کر لی ہے، اور اب آنے والے دن جو ہیں وہ بہت بہتر ہو جائیں گے۔ اور میں نے آپ کو کئی ویلاگس میں بتایا کہ یہ جو ہمیں ہر دفعہ فکر دیتے ہیں کہ 19 ہم نے دہشت گرد مار ڈالے ہیں، 20 ہم نے مار ڈالے ہیں، 14 ہم نے مار ڈالے ہیں، یہ تب فگرز میٹر کریں اگر ٹوٹل نمبر 300 400 500 کا ہو۔ یہاں تو ایک گروئنگ پاپولیشن اس کا حصہ ہے، اور کبھی بھی اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکل سکتا۔ اسی لیے عمران خان، میں سمجھتا ہوں 100% وقت نے بار بار ثابت کیا ہے کہ اس جنگ کے حوالے سے عمران خان کا جو ویژن اور انڈرسٹینڈنگ تھی وہ بالکل صحیح تھی۔ اور عمران خان نے کیا کہا ہے کہ اس کا نتیجہ 3 اس کے بیسک فریق اور اسٹیک ہولڈر ہیں، جب تک آپ ان کو اس میں شامل نہیں کریں گے، ایک پاکستان کے ٹرائبل ایریاز کے لوگ، دوسرا افغانستان طالبان حکومت، اور تیسرا افغان لوگ، ان 3 اسٹیک ہولڈرز کو آپ اس میں شامل کریں گے، ان کے ساتھ بیٹھیں گے، نیگوسیشن کریں گے، تب اس کا کوئی حل جو ہے وہ نکل سکے گا۔ اب گزشتہ 24 گھنٹے میں شہباز شریف صاحب نے بھی اور اکثری کے بعد، اور اس کے بعد پاکستان کے ڈیفنس منسٹر جو ہے، انہوں نے بڑی سخت اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان دہشت گردوں کا جہاں کہیں بھی ہے، ہم ان کا تعاقب کریں گے، ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ اس درمیان میں اس اسپیچ میں انہوں نے ایک بہت امپورٹنٹ انکشاف بھی کیا، پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے وہ کیا امپورٹنٹ انکشاف تھا؟ انہوں نے کہا 3 سال پہلے جب میں افغانستان گیا تھا، حالات دیکھیں پاکستان افغانستان کے درمیان صورتحال کے، اور پاکستان کا ڈیفنس منسٹر 3 سال پہلے افغانستان گیا تھا۔ ان حالات میں تو انگیجمنٹ ایسی ہونی چاہیے کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر کو ہر مہینے افغانستان ہونا چاہیے، اور افغانستان کے ڈیفنس منسٹر کو اور ان کے آفیشلز کو ہر مہینے پاکستان ہونا چاہیے، تاکہ مل بیٹھیں اور اس مسائل کا کوئی حل نکال سکیں۔ لیکن یہ مسائل کا حل جو ہے وہ نکالنا ہی نہیں چاہتے۔ اب اسی ساری سچویشن کے درمیان میں
فارمر ایمبیسڈر جو ہیں امریکہ کے، امریکاز فارمر ایمبیسڈر ٹو عراق، ٹو افغانستان اینڈ یونائٹڈ نیشن، جناب زلمے خلیل زاد صاحب، جن کی شخصیت سے آپ میں سے اکثر لوگ بہت اچھی طرح سے واقف ہیں۔ زلمے خلیل زاد نے ایک بڑا معنی خیز قسم کا ٹویٹ کیا ہے، جو میں نے ری ٹویٹ بھی کیا ہے، میں نے اس پہ ایک سوال بھی اٹھایا ہے۔ زلمے خلیل زاد نے اپنے ٹویٹ میں یہ الزام لگایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ایئر اسٹرائک پاکستان نے کی ہے، یہ بالکل بھی ہیلپ فل نہیں ہے۔ یہاں تک تو بات بالکل ٹھیک تھی، آگے انہوں نے بہت ایک چبھتی ہوئی بات کر دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان آئیسس جو ہے، جو اسلامک اسٹیٹ جو خراسان ہے، آئیسس کی اسلامک اسٹیٹ جو ہے، اس آئیسس جو ہے اس کو پاکستان جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے۔ آئیسس کو پاکستان سپورٹ کر رہا ہے، انہوں نے کہا آئیسس کو پاکستان سپورٹ کر رہا ہے اگینسٹ دی افغان طالبان اینڈ اگینسٹ دی بلوچ انسرجنٹس۔ یہ بڑی عجیب بات ہے، میں نے اس میں کوشچن یہ ریز کیا اپنے ٹویٹ میں کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، بیکاز پاکستان کی ملٹری کا اور پاکستان کی انٹیلیجنس ISI کا ایک بڑا کلوز ورکنگ ریلیشن شپ ہے، ایک طرف امریکن سینٹ کام سینٹرل کمانڈ کے ساتھ، دوسری طرف امریکہ کی انٹیلیجنس CIA کے ساتھ۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان کا بھی ایک، پاکستان جو ہے وہ آئیسس کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے، آئیسس کو استعمال کر رہا ہے، انلیس کہ آپ یہ کہیں کہ یہ پورے کا پورا ایک ریجنل گیم ہے جس میں آئیسس کو ویسٹرن پاورز اور انٹیلیجنس ایجنسیز بھی کسی ایک لارجر کانٹیکس کے اندر استعمال کر رہے ہیں۔ بہرحال وہ ٹویٹر ہینڈل پہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں نے چونکہ پہلے ذکر کیا کہ یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہوا ہے جب افغانستان کے فارن منسٹر امیر خان متقی جو ہیں وہ کابل میں بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں ان کو بڑا وارملی ایمبریس کیا گیا ہے۔ اور وہاں پر دو چیزیں نریندر مودی کے حوالے سے نوٹ کیجیے، ایک تو نریندر مودی کی اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک خاصی تفصیلاً ٹیلی فون بات چیت ہوئی، یہ دوسری دفعہ ہوا ان کا چند ہفتوں میں، اور اس کے بارے میں نریندر مودی نے کہا ہے کہ ان کی باقاعدہ وہ خبر بنی ہے، انہوں نے ویسے ٹویٹ بھی کیا کہ میری بڑی زبردست اور بڑی وارملی میری بات ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے، ٹریڈ کے حوالے سے، اکنامک ایشوز کے حوالے سے۔ پھر اسی خبر سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان کا جو ڈیلیگیشن جو ہے اس وقت غالباً امریکہ میں ہے، ان کی خاصی پیش رفت ہوئی ہے ٹریڈ کے حوالے سے۔ اب اس کا ایک اور راؤنڈ ہونا ہے چیزوں کو اسٹریم لائن کرنے کے لیے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا سکتا ہوں کہ ہندوستان کی حکومت جو ہے اس وقت پورے امریکہ کے اندر جو امپورٹنٹ انڈینز ہیں امریکنز آف انڈین اوریجن، جو مختلف امپورٹنٹ پوزیشنز پہ ہیں، ان کے ساتھ بھی رابطے میں ہے، ان کو بھی ہندوستان کی حکومت پرسویٹ کر رہی ہے کہ آپ ہماری مدد کریں ہمارے تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے۔ اور ان میں سے مختلف لوگوں کے آگے سے بہت سے ایشوز ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کی حکومت امریکہ کے ساتھ اس نے ایک فیئر ٹریڈ ڈیل نہیں کی، اور اسے کچھ چیزوں پہ خاص کر کے ایگریکلچر مارکیٹ جو ہے اس پہ کمپرومائز کرنا چاہیے۔ بہرحال نریندر مودی نے تو یہ بتایا، اور پھر ٹریڈ کی بات ہوئی۔ اب نریندر مودی نے ایک دوسرا بھی کام کیا ہے اسی 24 گھنٹے میں، انہوں نے پرائم منسٹر نیتن یاہو جو اسرائیل کے ہیں ان کو مبارکباد پیش کی ہے پیس کے اوپر، جو ایک پیس ایکارڈ ہوا ہے حماس کے ساتھ شرم الشیخ ایجپٹ میں۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ہیومینیٹیرین ایڈ کے اوپر جو غزہ میں جائے گی، دونوں چیزوں میں آپ کو بہت مبارکباد ہو۔ یہیں تک اگر نریندر مودی بات ختم کر دیتے تو بڑا ہی اچھا ہوتا، لیکن اس کے آگے انہوں نے دو جملے ایسے لکھے کہ اگر وہ نہ لکھتے تو ہندوستان کا زیادہ بول بالا ہوتا۔ اس میں انہوں نے لکھا کہ دہشت گردی جو ہے اس میں ہندوستان آپ کے ساتھ ہے اس کا مقابلہ کرنے میں، اینڈ ٹیررزم ان آل فارمز اینڈ مینیفیسٹیشنز، جہاں کہیں بھی ہو وہ ان ایکسیپٹیبل ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ہندوستان کا جب بھی وہ ٹیررزم کی بات کرتے ہیں تو ان کا نشانہ اور ہدف جو ہے وہ پاکستان ہوتا ہے، لیکن ہندوستان کی اتنی ایلیویٹڈ پوزیشن رہی ہے گلوبل ساؤتھ میں کہ اگر وہ یہ جملہ حماس کے حوالے سے، فلسطینیوں کے حوالے سے دہشت گردی کا یہ جو الزام ہے یہاں پہ نہ لگاتے تو وہ بہت بہتر ہوتا، پیچھے ہی بات ختم کر دیتے۔ اور مجھے اس کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ مہاتما گاندھی جہاں کہیں بھی ہوں گے جنت میں، دھاڑے مار مار کے بیچارے روتے ہوں گے، دھاڑے مار مار کے روتے ہوں گے، جو ہندوستان کی اس وقت ویلیو سسٹم کے حالات ہو چکے ہیں نریندر مودی کی حکومت کی شکل میں۔ لیکن دھاڑے خالی وہی نہیں مارتے ہوں گے، مجھے پورا یقین ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح بھی جب پاکستان کے حالات دیکھتے ہوں گے وہ بھی دھاڑے مارتے ہوں گے، روتے ہوں گے دھاڑے مار مار کے۔ اور ان دھاڑے مار مار کے رونے والوں میں ایک اور بہت عظیم شخصیت کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں، اور ان کا نام ہے مولانا ابوالعلا مودودی، جو جماعت اسلامی کے فاؤنڈر تھے۔ جو اس وقت پاکستان میں جماعت اسلامی کے حالات ہیں ان کو دیکھ کے مودودی صاحب بھی دھاڑے مار مار کے روتے ہوں گے۔ اور یہ جو مجھے لگتا ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں پاکستان، ہندوستان کے اوپر، خاص کر کے پاکستان کے اوپر جو کلاؤڈ برسٹ ہوتے ہیں، اس کی وجہ وہ دھاڑے مار مار کے رونے والے لیڈر ہیں، جو اوپر جب ایک ہی دفعہ بیچارے روتے ہیں تو نیچے جو ہے وہ پانی سے سیلاب آ جاتا ہے۔ بہرحال مشتاق احمد خان جو سینیٹر فوبر جماعت اسلامی کے واپس آئے، حامد میر صاحب کے ساتھ انہوں نے ایک بہت ہی اچھا، بہت تفصیلی انٹرویو دیا۔ میرا خیال ہے حامد میر نے کم ہی اتنے تاریخی انٹرویو کیے ہوں گے جتنا یہ انٹرویو تاریخی تھا۔ اگر آپ نے اسے نہیں دیکھا تو آپ اسے ضرور دیکھیے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے سپٹمبر میں فلوٹلا پہ جانے وقت ہی انہوں نے جماعت اسلامی سے ریزائن کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا مجھے حافظ نعیم سے یا جماعت اسلامی سے کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن میری راہیں جدا ہو چکی ہیں، میں اب انسانی حقوق کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ فلوٹلا میں 80% لوگ جو ہیں وہ نان مسلم تھے، یورپین تھے۔ انہوں نے بہت سی ایکسپلینیشنز بھی اس کی تھیں کہ وہ کیوں تھے۔
मुझे इस स्टेज के ऊपर ख़्याल आया कि मैं कम से कम एक इसमें चीज़ ऐड कर दूँ कि जमात इस्लामी एक जमात की हैसियत से बिल्कुल गैर मौसर हो चुकी है। एक तरह से आप कहें कि उसकी डेथ हो चुकी है जमात इस्लामी की। और इस स्टेज पे अगर जमात इस्लामी के अंदर से कोई एक नई जमात बन जाए, यानी जमात इस्लामी हकीकी की अलग से कुछ लोग जिस तरह से मुश्ताक अहमद खान साहब अलग हो गए हैं, इस तरह से अगर और बहुत से लोग अलग होके एक अलग धड़ा बना लें, उसका नाम जमात इस्लामी हकीकी रख दें, तो बड़ा बेहतर होगा। और मैं समझता हूँ कि मौलाना मौदूदी की रूह जो है वो बहुत ज़्यादा खुश होगी इस हवाले से। अब जैसे कि मैंने कहा कि इसराइल ने सीज़ फायर का ऐलान कर दिया है फौरी तौर पे, उसको बहुत खुशियों से रिसीव किया जा रहा है। लेकिन जो चीज़ मैंने बड़ी परेशान कुन देखी कि जब डोनाल्ड ट्रंप से इसके बारे में सवाल पूछा गया टू स्टेट सॉल्यूशन का, उसने कहा मेरा टू स्टेट सॉल्यूशन के ऊपर कोई व्यू नहीं है। ये जो भी इन्होंने एग्रीमेंट किया है फ़लस्तीनियों ने और हमास ने और इसराइल ने, ये जो भी इसमें है उसे मैं इम्प्लीमेंट करवाना चाहूँगा, उसके बाद देखेंगे। यानी उन्होंने सिरे से, अब ये पहली दफ़ा हुआ है, ये तारीख़ में 80 साल की तारीख़ में ये पहली दफ़ा हो रहा है कि एक अमेरिकन प्रेसिडेंट ने टू स्टेट सॉल्यूशन के ऊपर बात करने से ही इनकार कर दिया है। ये अब तक लिखा हुआ अमेरिकन फ़ॉरेन पॉलिसी का कार्डिनल प्रिंसिपल है कि यूनाइटेड स्टेट्स इज़ कमिटेड टू अ टू स्टेट सॉल्यूशन। लेकिन इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि टू स्टेट सॉल्यूशन नहीं होगा तो फिर वन स्टेट सॉल्यूशन होगा। मैं तो हमेशा से वन स्टेट सॉल्यूशन के फेवर में था, बिकॉज़ कोलंबिया यूनिवर्सिटी में मुझे मौका मिला प्रोफ़ेसर एडवर्ड सईद के लेक्चर्स अटेंड करने का, और वो हमेशा से क्लियर थे कि टू स्टेट सॉल्यूशन नहीं चल सकता। इनफैक्ट टू स्टेट सॉल्यूशन तो इम्पोज़ भी किया था वेस्टर्न कॉलोनियल पावर्स ने फ़लस्तीन के ऊपर। एक ही फ़लस्तीन था, अगर उसमें यहूदी भी रहते, उसमें फ़लस्तीनी भी रहते, मुसलमान रहते, यहूदी रहते, क्रिश्चियन रहते, तो एक ही फ़लस्तीन होना था, एक ही सॉल्यूशन होनी थी, एक डेमोक्रेटिक स्टेट की ज़रूरत थी। बहरहाल ये एक बड़ा इश्यू है, इसके ऊपर मैं फिर बात करूँगा। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।